बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 15 अप्रैल 2026 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरानी बंदरगाहों का मुहासरा तर्क करे और दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर आए। सऊदी अरब ने अमेरिका पर जोर दिया कि ईरान के बंदरगाहों के मुहासरे का मंसूबा तर्क कर दे। अमेरिकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी हुकाम ने अमेरिकी इंतजामिया पर दबाव डाला है कि आबनाए हुर्मत की नाकाबंदी ख़त्म करें और दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आए। अरब हुकाम के मुताबिक रियाद को खदशा है कि ईरानी बंदरगाहों को बंद किया गया तो तेहरान जवाबी कार्रवाई करते हुए दीगर अहम बहरी रास्तों को खतरे में डाल सकता है। ये इकदाम खित्ते में कशीदगी को मजीद बढ़ा सकता है। वाज़ेह है कि अमेरिका की जानब से आबनाए हुर्मत के जरिए ईरान आने जाने वाली तमाम बहरी ट्रांसपोर्ट को रोकने का मकसद ईरान की पहले से कमज़ोर मुआशियत पर ज़्यादा दबाव डालना है। सऊदी अरब ने खबरदार किया है कि ईरान इसके जवाब में बाबुल मंदब को बंद कर सकता है, जो बहरा अहम में एक अहम गुज़रगाह है जो सऊदी अरब के तेल की बरामदात के लिए इंतहाई अहम हैसियत जो है वो रखती है। अलबाहा में आम के सीज़न का आगाज़, सालाना पैदावार 1500 टन तक पहुँच गई। सऊदी अरब के अलबाहा रीजन में मैंगो फार्म्स में आम के सीज़न का बाकायदा आगाज़ हो गया, जबकि तहामा और दीगर कमिश्नर में आम की जो फसल है वो तैयारी के आखिरी मरहले में है। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक आम की पैदावार रीजन में ज़रूरी सरगर्मियों के फ़रोग़, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और मुकामी मईशत में बढ़ते हुए किरदार की अक्कासी करती है। अलमखवा और कलवा कमिश्नरी आम की पैदावार के लिए मौजू इलाके हैं। यहाँ के गर्म मौसमी हालात और ज़रख़ेज़ मट्टी आला म्यार और मुख्तलिफ़ इक़साम के आम की पैदावार के लिए मुफीद है। रीजन में आम की पैदावार में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है और वादियों और पहाड़ी ढलवानों पर हज़ारों दरख्त फैले हुए हैं। यहाँ आम की मुख्तलिफ इक़साम, जिनमें अल तोमी, अल जलन और बल्दी शामिल हैं, उसकी कामयाबी से काश्त की जाती है। आम का सीज़न काश्तकारों के लिए एक अहम मुआशी ज़रिया भी है। मंडियों में खरीदो फरोख्त की सरगर्मियाँ तेज़ हो जाती हैं। उसके साथ ही देही फॉर्म, टूरिस्ट और मुकामी अफराद की जो आमद है वो भी बढ़ जाती है। हज सीज़न 2026 मक्का मुकरमा में दाखिले के लिए परमिट लाजमी। हज सीज़न 2026 की तैयारियों के हवाले से वजारत दाखिला ने मक्का परमिट पर अमल दरामद आगाज़ कर दिया। हज सीज़न जो है उसके हवाले से वजारत दाखिला की जानब से जारी बयान में बताया गया कि मक्का मुकरमा में दाखिले के लिए लाजमी परमिट के इजरा का अमल शुरू है। वजारत ने उन लोगों को हदायत की है जिनके इकामा मक्का शहर के अलावा हैं, वो अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियों के लिए मक्का या मशहर मुकस्सा में जाते हैं। उन्हें चाहिए कि हज सीज़न के लिए मक्का परमिट के इजरा के लिए अबशर या मुकीम प्लेटफॉर्म पर एप्लीकेशन दें, जिसका जायज़ा लेने के बाद डिजिटल परमिट जारी कर दिया जाएगा। वजारत ने परमिट के लिए यूनिफाइड पोर्टल मनसबा तसरी भी लॉन्च किया है, जिसके ज़रिए मक्का और मशहर मुकस्सा परमिट जारी किया जाता है। वजारत का कहना है कि हज वीज़ा होल्डर के अलावा किसी को भी 18 अप्रैल से मक्का में दाखिल होने या वहां क़याम करने की इजाज़त नहीं होगी। हज वीज़ा होल्डर के अलावा दीगर विज़िट या दीगर इक़साम के आर्जी वीज़ा रखने वाले उस मुद्दत के बाद मक्का में उनका क़याम गैर कानूनी तस्वुर किया जाएगा। शहरी तूफ़ान इतवार तक सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में शदीद गरज चमक और तूफ़ानी सैलाब की वार्निंग दी है। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ सिविल डिफेंस ने शहरियों और रहायशियों से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने और महफूज मकामात पर रहने और वादियों और घाटियों से दूर रहने और पानी वाली जगहों पर तैरने से गुरेज करने की अपील की है। जबकि मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर और जो है उसके ऐलान किए गए जो हदायत हैं उस पर अमल करें। अगले इतवार तक बारिशों का सिलसिला जारी रह सकता है। डायरेक्टरेट ने वजाहत की है और कौमी मरकज़ बराए मौसमियात की तरफ से जारी अदाद शुमार के मुताबिक मक्का मुकरमा का जो रीजन है वो शदीद बारिशों से मुतासिर हो सकता है, जिसमें ताइफ है, मैसान, अलदम, अर्दियात, तुरबा, अलमविया, अलखुरमा के गवर्नरेट जो हैं उसमें शामिल हैं। रियाद का इलाका भी दरमियाने से शदीद बारिश का जो है वो असर रख सकता है। सऊदी एयरलाइन फ़्लाइट के दौरान फ्री ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस फराहम करेगी। सऊदी अरब की कौमी फ़िज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन अपनी फ़्लाइट्स में मुफ्त ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस है वो फराहम कर रही है। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के ज़ेली इदारे न्यू स्पेस ग्रुप ने दौरान परवाज़ इंटरनेट सर्विस की फराहमी के लिए सऊदी एयरलाइन के साथ पार्टनरशिप की है। सऊदी एयरलाइन के तैयारों को जदीद कनेक्टिविटी सलूशन से लेस किया जाएगा, जिससे तमाम मुसाफिरों के लिए मुफ्त तेज़ रफ्तार इंटरनेट तक रसाई मुमकिन हो सकेगी। सऊदी फ़िज़ाई कंपनी मशरिक़ वस्ती की पहली एयरलाइन बन जाएगी जो अपनी तमाम फ़्लाइट्स में फ्री ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस फराहम करेगी। बयान में कहा गया ये शराकत दारी सऊदी एयरलाइन की मेहमान नवाजी, इनोवेशन और लाजवाब सर्विस की अक्कासी करती है।
بیان میں کہا گیا یہ شراکت داری جو ہے اور یہ اس کے علاوہ سعودی ایئر لائن کا جو ڈیجیٹل انفراسٹرکچر ہے اس میں سرمایہ کاری ایک اسٹریٹجک ترجیح بنتی جا رہی ہے۔ سعودی ایئر لائن کی جانب سے فلائٹس میں ابتدائی طور پر 300 میگا بائٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے انٹرنیٹ سروس فراہم کی جائے گی، جسے مستقبل میں 800 میگا بائٹ تک بڑھا دیا جائے گا۔ مسافر لائیو اس کے علاوہ کسی دشواری کے بغیر اپنے پسندیدہ ٹی وی شوز دیکھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ ویڈیوز لنک پر بھی بات چیت کر پائیں گے۔ رواں سال سعودی رائل ریزرو میں 55 عربی النسل اور اورکس اور غزال کی پیدائش۔ سعودی عرب کے امام جو ہے عبدالعزیز بن محمد رائل ریزرو اور کنگ خالد جو ہے اس کے علاوہ رائل ریزرو میں اس سال کی دوسری سہ ماہی کے وسط تک کل 55 جنگلی حیات کی پیدائش ریکارڈ کی گئی ہے۔ ان میں عربی اورکس اور غزال شامل ہیں۔ ایس پی کے مطابق یہ اعداد و شمار جنگلی حیات کی بحالی اور معدومیت کے خطرے سے دوچار جانوروں کو ان کے قدرتی ماحول میں دوبارہ متعارف کروانے کی جو کامیاب کوششیں ہیں اس کا حصہ ہے۔ امام عبدالعزیز رائل ریزرو میں 40 جبکہ کنگ خالد رائل ریزرو میں 15 جنگلی حیات جو ہیں ان کی جو پیدائش ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ایران سے مذاکرات کا اگلا دور آئندہ 2 دن میں پاکستان میں ہو سکتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران سے مذاکرات کا اگلا دور آئندہ 2 دن میں پاکستان میں ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ایران مذاکرات سے متعلق نیو یارک پوسٹ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ایران سے بات چیت کے لیے ہمارے وفد کا پاکستان جانے کا امکان ہے۔ ایران سے مذاکرات کا اگلا دور آئندہ 2 دن میں پاکستان میں ہو سکتا ہے۔ مذاکرات جو ہیں اس کا اگلا دور ہونے کی وجہ یہ ہے کہ فیلڈ مارشل بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر زبردست ہیں، اس لیے امکان ہے کہ ہم دوبارہ پاکستان جائیں۔ ہم ایسے ملک میں کیوں جائیں جس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں۔ پاکستان کے فیلڈ مارشل بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ مزید برآں صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں کہا کہ یورپ انرجی کے لیے بے حد پریشان ہے۔ برطانیہ شمالی سمندر سے تیل نکالنے سے انکار کر رہا ہے۔ برطانیہ کا یہ اقدام پاگل پن ہے۔ اور ڈرل بیبی ڈرل شمالی سمندر دنیا کے بہترین ذخائر میں سے ایک ہے۔ ناروے اپنا خام تیل برطانیہ کو دگنی قیمت پر فروخت کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ مزید ونڈ ملز کی ضرورت نہیں، برطانیہ فوری طور پر تیل نکالنا شروع کرے۔ دوسری جانب برطانیہ کے رکن پارلیمنٹ اور لبرل ڈیموکریٹس پارٹی کے سربراہ نے بادشاہ چارلس سوئم کے دورہ امریکہ کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ جوازات میں جمع کرائے گئے جو ہے کسی معاملے کا سٹیٹس کیسے جو ہے وہ معلوم کیا جائے۔ سعودی عرب میں جو ہے محکمہ پاسپورٹ اور جو ہے امیگریشن جو وزارت داخلہ کا ذیلی ادارہ ہے اس میں قوانین کے مطابق جو غیر ملکی ہیں ان کے اقامہ اور جو خروج ہوتا ہے اس کے جو اجرا کی ذمہ داری ہے وہ جوازات کی ہوتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا جوازات میں جمع کرائے گئے معاملے کے سٹیٹس کے حوالے سے معلومات کا کوئی ڈیجیٹل ذریعہ ہے یا براہ راست دفتر سے ہی معلومات حاصل کی جائیں۔ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ سعودی شہریوں اور یہاں رہنے والے غیر ملکیوں کی سہولت کے لیے جوازات کی ویب سائٹ پر معاملے کے سٹیٹس کے بارے میں معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اس کے حوالے سے وزارت کی جانب سے جو لنک جاری کیا گیا اس میں www.idms.gdp.gov.sa/dms انکوائری ہے۔ یہ لنک سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے جاری کیا گیا تھا۔ ابتدائی طور پر یہ سہولت عربی میں فراہم کی گئی ہے، تاہم انگریزی ورژن پر کام جاری ہے۔ ویب سائٹ کے ذریعے معلومات حاصل کرنے کے لیے لنک پر لاگ ان کرنے کے بعد معاملے کا سیریل یا رجسٹریشن نمبر ارسال کرنے کے بعد جو ہے وہ آپ کو رجسٹریشن کے بعد بھیج دیا جاتا ہے۔ ڈیجیٹل لنک آٹومیٹک سسٹم کے تحت معاملے کے بارے میں اپڈیٹ فراہم کر دیتا ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جوازات میں جمع کرائے جانے والے معاملے کا سٹیٹس کیا ہے۔ اگر درخواست میں کسی قسم کی کمی ہے تو ریکوائرڈ ڈاکومنٹ اپلوڈ کیے جا سکتے ہیں۔ خیال رہے یہ لنک صرف محکمہ پاسپورٹ اور امیگریشن جوازات میں جمع کرائے گئے معاملات کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے مخصوص ہوتا ہے۔ کفالت کی تبدیلی یا اقامہ کی تجدید کے علاوہ کوئی بھی ایسا معاملہ جو محکمہ جوازات سے متعلق ہو اس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ ڈیجیٹل سہولت سے پہلے لوگوں کو جوازات میں جمع کرائے گئے معاملے کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے دقت کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے سعودی عرب میں سرکاری معاملات کی انجام دہی کے لیے ڈیجیٹل خدمات کے حوالے سے بہترین خدمات فراہم کی جاتی ہیں۔ جوازات کے پلیٹ فارم آپشن پر فراہم کی جانے والی سروسز سے ہفتے کے 7 دن اور 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت مستفید ہوا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے نہ صرف ایگزٹ انٹری ویزے بلکہ ہر معاملے کی معلومات کے لیے دشواری کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ڈیجیٹل سروسز کی فراہمی کے ساتھ سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں کو کافی سہولت ہوئی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔